आज़ा की कहानी आज़ा की ज़ुबानी। इस عنوان के तहत हम आपके सामने पेश कर रहे हैं दिमाग की कहानी खुद उसकी ज़ुबानी का दूसरा हिस्सा। समाअत फरमाइए। दिमाग पर तहकीक के दौरान एक बड़ी दिलचस्प बात सामने आती है। मसलन एक चूहे को ख़ास अंदाज से तरबियत दी गई कि वो एक स्विच को दबाकर अपने दिमाग के मुख्तलिफ हिस्सों को मुतहर्रिक कर सके। चूहे ने जब एक मरतबा दिमाग के अंदर मौजूद खुशी या मुसर्रत के मरकज़ को मुतहर्रिक किया तो इसके बाद वो मुसलसल इसी मरकज़ को मुतहर्रिक करता रहा, हत्ता कि उसने अपने भूख प्यास के मरकज़ को भी दोबारा मुतहर्रिक नहीं किया। बस वो खुशी के मरकज़ को बार बार छू कर खुशो खुर्रम होता रहा और भूख प्यास के बावजूद खुशी खुशी मर गया। इस तरह अगर कोई शख्स शदीद डिप्रेशन का शिकार हो तो माहिरीन उसके दिमाग में एक आला लगा देते हैं जो दिमाग के अंदर मौजूद खुशी और मुसर्रत महसूस करने वाले मरकज़ को मुतहर्रिक रखता है। मैं एक कदीम हवेली की मानिंद हूँ जिसमें आपके ख़ानदान, माहौल और आपके एक एक तजर्बे की खुशकुन या अफसरदा कर देने वाली यादें रहती हैं। इस हवेली के अंदर यादों, बातों, चेहरों, खुशियों, गमों, रंगों, खुशबुओं, नित नए तजर्बों और गुजरे वक्त के एक एक लम्हे के अक्स और आवाज़ें महफूज हैं। ये अलग बात है कि आप उन्हें सुन न सकें, उन्हें देख न सकें। हकीकत यह है कि इस खजाने को दरियाफ्त करने के लिए साइंस की मुसलसल तरक्की के हज़ारों बरस और साइंसदानों की कई नस्लें दरकार होंगी। मेरे रहने की जगह से तो आप वाकिफ़ ही हैं। मुझे तख्लीक करने वाले ने मेरी हिफाजत के लिए बहुत से इक़दामात किए हैं। उसने मुझे आपके जिस्म में सबसे बुलंद मकाम पर एक महफूज किले में महफूज कर रखा है। खोपड़ी की हड्डी जो मेरे लिए किसी किले का सा काम करती है, ऊपर से 3 इंच मोटी होती है। नीचे उसकी मोटाई ज़रा ज़्यादा है। मेरा पूरा वजूद इस खोपड़ी के अंदर एक सियाल मादे में तैरता रहता है जिसकी वजह से मैं झटकों से महफूज रहता हूँ। जिस मकाम से मुझे खून की फराहमी की जाती है यहाँ सिक्योरिटी का बहुत सख्त इंतज़ाम है। ये सिक्योरिटी सिस्टम सिर्फ उन्हीं अज्जा को अंदर आने देता है जिनके बारे में उसे कुदरत ने इजाज़त दे रखी है, यानी प्रोग्राम बना रखा है। इस अज्जा के अलावा यहाँ से किसी दूसरे अज्जा का दाखिला तकरीबन नामुमकिन है, यानी यहाँ पर कोई दूसरे अज्जा दाखिल नहीं हो सकते। सिक्योरिटी के इस पेचीदा और हसास निज़ाम ही की बदौलत मेरी ग़िज़ा ग्लूकोज फरावानी के साथ अंदर आती रहती है। आम तौर पर बैक्टीरियाज और खून में मौजूद फासिद जहरीले अज्जा इसी किले के अंदर दाखिल नहीं हो पाते। हाँ, ये ज़रूर है कि शराब और दूसरी नशावर अद्वियात और दर्द दूर करने वाली दवाओं में मौजूद बाज़ नुकसानदेह अज्जा इस सिक्योरिटी सिस्टम को बराह रास्त मुतासिर करते हैं और इसे आसानी से चकमा देकर किले के अंदर दाखिल हो जाते हैं। अपनी इस कामयाबी के बाद वो मेरे हसास इलाकों में मनफी कार्रवाइयों में मसरूफ़ हो जाते हैं। आइए अब मैं आपको अपने आर्किटेक्चर के बारे में थोड़ा बहुत कुछ बताऊं। आप लॉन में उगी हुई घास का एक नन्ना सा पौधा उखाड़ें, उसकी जड़ों से मट्टी साफ करके नन्ही मुन्नी एक दूसरे में उलझी हुई हर तरफ को फैली हुई जड़ों को देखें। मैं भी तकरीबन इसी तरह के 30 बिलियन खुलियों का मजमुआ हूं। ये आसाबी खुलिये नर्व सेल्स देखने में एक ऐसी मकड़ी से मुशाबे हैं जो किसी बारीक तार पर हरकत कर रही हो। खुलिये के 3 हिस्से हैं। खुलिये का मरकज सेल बॉडी, डेंड्राइट्स और एक्सॉन है। इस मिसाल को इस तरह समझा जा सकता है, मकड़ी का जिस्म खुलिये का मरकज है, बारीक तार एक्सॉन है और मकड़ी की टांगें डेंड्राइट्स हैं। इन खुलियों का मवासिलाती निज़ाम बेहद जदीद और बर्क रफ्तार है। डेंड्राइट्स यानी टांग बराबर वाले खुलिये से सिग्नल वसूल करता है और मकड़ी यानी खुलिये के मरकज़ को अरसाल कर देता है।
جہاں سے یہ سگنل 225 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے باریک تار ایکسون میں سے گزرتا ہے اور بعد والے خلیے کو موصول ہو جاتا ہے۔ ایکسون ہر سگنل پاس کرنے کے بعد خود کو کیمیائی طریقے سے ریچارج کرتا ہے تاکہ آئندہ سگنل کو وصول کر کے آگے ارسال کر سکے۔ خود کو ریچارج کرنے میں اسے 1 سیکنڈ کے 2000ویں حصے کے برابر وقت لگتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس تار برقی کے سلسلے میں کسی بھی مرحلے پر کوئی خلیہ دوسرے خلیے کو مستق نہیں کرتا۔ یہ سگنلز صرف ایک دوسرے کو دیکھ کر پاس کیے جاتے ہیں، جیسے ایک لمبی سڑک پر مختلف فاصلوں پر بلب لگا کر انہیں ایک ایک کر کے روشن کیا جائے۔ اپنی ان تمام حیران کن معجزانہ صلاحیتوں کے باوجود میرے خلیے اپنی تعداد میں اضافہ کرنے سے قاصر ہیں۔ جسم کے دوسرے حصوں کے خلیے کسی نقصان کی صورت میں نئے پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن میرے خلیوں کو اگر کوئی حادثہ پیش آ جائے تو نئے خلیے پیدا نہیں ہو سکتے۔ اس میں بھی مجھے تخلیق کرنے والے کی عظیم مصلحتیں چھپی ہوئی ہیں۔ میں ایک سخت ماحول کے اندر رہتا ہوں۔ اگر میرے خلیوں میں خود اضافہ کرنے کی صلاحیت ہوتی تو میں چند ہی گھنٹوں میں اتنا بڑھ جاتا کہ کھوپڑی کی ہڈی چٹک جاتی اور اس سے بہت پہلے خلیوں کی بڑھتی ہوئی آبادی اپنے ہی بوجھ تلے دب کر ختم ہو جاتی۔ خلیوں میں اضافہ نہ کر سکنے کی صلاحیت کے برعکس کسی نقصان کو پورا کرنے کے لیے قدرت نے میرے لیے ایک دوسرا انتظام کیا ہے۔ اس مقصد کے لیے میرے بنانے والے نے میرے اندر اتنی وافر مقدار میں خلیے پیدا کیے ہیں کہ اگر لاکھوں خلیے بھی ضائع ہو جائیں تو مجھے پرواہ نہیں۔ مردہ خلیوں کی جگہ فوراً ہی اضافی ریزرو فورس سنبھال لیتی ہے۔ 35 سال کی عمر کے بعد دماغ کے تقریباً 1000 خلیے روزانہ مر جاتے ہیں، لیکن اضافی ریزرو خلیوں کی وجہ سے میری کارکردگی میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایک اندازے کے مطابق روزانہ 1000-2000 خلیوں کے مرنے کے باوجود انسان 100 سال سے زیادہ ایک نارمل زندگی گزار سکتا ہے۔ یہ نارمل کمی تو میرے محفوظ ذخائر سے پوری ہو جاتی ہے، لیکن کسی حادثے کی صورت میں اگر خلیوں کی زیادہ تعداد بیک وقت زیادہ ضائع ہو جائے تو مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے۔ مثلا ممکن ہے ایسی صورت میں انسان کی سونگنے کی صلاحیت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے، یا اس کی سماعت یا بصارت میں کوئی نقص واقع ہو جائے۔ عمر کے ساتھ ساتھ بعض لوگوں کی یادداشت متاثر ہونے لگتی ہے۔ انہیں اکثر نام، تاریخیں یا فون نمبرز یاد نہیں رہتے۔ یہ ایک معمولی پرابلم ہے۔ میں انسان کی زندگی کے زیادہ اہم، ناگزیر اور بنیادی اہمیت کے امور کو اس کی زندگی کے آخری لمحوں تک خوش اسلوبی سے انجام دیتا رہتا ہوں۔ میرے بارے میں عام تصور یہ ہے کہ میں ایک ہوں، حالانکہ حقیقت اس کے برعکس ہے۔ آنکھوں، کانوں، ہاتھ، پیر، گردوں اور پھیپھڑوں کی طرح مجھے بھی اس ایک پیدا کرنے والے نے جوڑے کی شکل میں پیدا کیا ہے۔ ایک دایاں نصف دماغ اور دوسرا بایاں نصف دماغ۔ میرا بایاں حصہ جسم کے دائیں حصے کی جانب ہونے والی حرکات و سکنات کو کنٹرول کرتا ہے، اور دایاں حصہ جسم کے بائیں حصے کی تمام حرکات و سکنات کا ذمہ دار ہے۔ جو افراد بائیں ہاتھ سے لکھتے ہیں ان پر میرے دائیں حصے کے اثرات زیادہ ہوتے ہیں۔ جدید ترین تحقیقات سے معلوم ہوا ہے کہ میرا بایاں نصف حصہ آپ کی چلنے پھرنے، لکھنے پڑھنے اور ریاضی میتھمیٹکس کی صلاحیتوں کو کنٹرول کرتا ہے، جبکہ دایاں نصف حصہ دوسرے اہم معاملات کو سنبھالتا ہے۔ خیال یہ ہے کہ یہ حصہ فضا سے متعلق بعض امور اور فیصلوں میں بنیادی کردار ادا کرتا ہے۔ مستقبل میں ممکن ہے کہ انسان دوسرے سیاروں یا خلاؤں میں جا کر آباد ہو تو اسی حصے کی مکمل کارکردگی سمجھ میں آ سکے۔